पहले तो जो हमारी आर्मी है ना उसको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि इस मुल्क को चलाना किसने, उन्होंने चलाना है या पॉलिटिशियन ने चलाना है। आई गेस वी शुड स्टे मोर ऑप्टिमिस्टिक और हमें अपने इदारों पे ट्रस्ट करना चाहिए और लोगों पे ट्रस्ट करना चाहिए। जहाँ पे पाकिस्तान बिक सकता है वहाँ पे सब कुछ बिक सकता है। अच्छा, ठीक है, लिहाजा कि ये चीज़ हमारे हुक्मरानों को खुद सोचनी चाहिए, किसी की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। भारत ने तो नहीं शुरू किया था कारगिल, वो जंग किसने छेड़ी थी? वो तो फातेह कश्मीर बनने के कौन निकला था? वो तो मुशर्रफ निकला था। भारत ने तो नहीं कहा था कि हम लड़ने आ रहे हैं, वापस जो थोड़ा कश्मीर है वो भी वापस लेना है। आप नहीं चाहते इंडिया के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आए? नहीं, इंडिया के साथ हम एक मिनट भी तलक नहीं बनाना चाहते। पाकिस्तान ने कौन सा विजन डिसाइड किया कि कश्मीर का मसला सॉल्व करना है? वो तो नहीं होना सॉल्व। आप वो तो हुआ नहीं, पाकिस्तान का भी बेड़ा गर्क हो गया। अब मसला पाकिस्तान बन गया है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, मैं हूं सना अमजद। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त अपनी नाकिस पॉलिसियों की वजह से अपनी तारीख के बदतरीन मौशी बहरान से गुजर रहा है। मौशी बदहाली के दरमियान हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात ने पाकिस्तान की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा कर दिया है। मुश्किलात बढ़ते ही पाकिस्तान को भारत के साथ बातचीत करने का मशवरा दिया जा रहा है। पाक आर्मी के साबिक अफसर अतर अब्बास का कहना है कि भारत के साथ बातचीत इस वक्त पाकिस्तान की ज़रूरत बन चुकी है। इसी सारे मुद्दे पर आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान की आवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वस्सलाम। सर, आपका नाम? मेरा नाम अली रज़ा है। सर, आपको पता है पाकिस्तान इस वक्त बदतरीन मौशी बहरान से गुजर रहा है और इस सारी सूरत हाल में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात ने पाकिस्तान की मुश्किलात मज़ीद बढ़ा दी हैं। तो इस वक्त जो पाकिस्तान आर्मी के एक साबिक ऑफिसर हैं अतर अब्बास, उनका कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान की ज़रूरत है कि वो इंडिया के साथ बातचीत करे। पाकिस्तान को इंडिया की ज़रूरत है, क्या कहेंगे आप? मैं इस बात पे ये कहना चाहूँगा, देखें जो अतर अब्बास है, पहले तो उन्हें ये बताना पड़ेगा ना दुनिया को कि हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो पॉलिटिशियन डिसाइड करते हैं या एस्टेब्लिशमेंट डिसाइड करती है। अगर हम देखें, हिस्ट्री को देखें, तो हमारी फॉरेन पॉलिसी हमेशा एस्टेब्लिशमेंट ने की है डिसाइड। तो एस्टेब्लिशमेंट हमारे कौन होता है? वो एक आर्मी चीफ होता है। अब कहें कि वो कोर कमांडर डिसाइड करते हैं, नहीं, ये एक आर्मी चीफ वो अपना डॉक्ट्राइन लेके आता है। जैसे कि बाजवा डॉक्ट्राइन था हमारे मुल्क में, अब हाफिज डॉक्ट्राइन आ गया है मेरे ख्याल से। तो अब ये है कि अगर हम हिस्ट्री में जाए तो दो वाक़यात होते हैं। एक दफ़ा मोदी आता है इस मुल्क में, एक पठानकोट वाक़या होता है। ये दोनों को आप देखें, रिलेट करके देखें। मोदी आया तो उसके 6 महीने नहीं गुजरे तो पठानकोट हो जाता है। अच्छा, तो इसका क्या था? मोदी ने तो मेरे ख्याल से आया इधर नवाज शरीफ के घर, तो मेरे ख्याल से एक अच्छा जेस्चर दिया उसने कि उसने अपना स्टांस क्लियर किया कि जी हम दोस्ती रखना चाहते हैं, कोई मसला नहीं। और पठानकोट किसने कर दिया? वो पठानकोट देखें, अब हमारी देखें आर्मी का एक अच्छा असूल है, वो मीडिया अच्छा कंट्रोल कर ले। आप कहना क्या चाह रहे हैं? अब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि देखिए, हिस्ट्री में हमारी इंडिया से किसने नहीं बनने दी? अच्छा, वो तो इनकी बरादरी है ना, वो कोई देखे पॉलिटिशियन तो नहीं है। अब नवाज शरीफ करप्ट है, नो डाउट, ये माननी पर ये तो फैक्ट है, लेकिन उसने हमेशा इंडिया से बनाने की कोशिश की। लेकिन हमें बताया गया कि नवाज शरीफ गद्दार है, नवाज शरीफ को हमेशा गद्दार कर दिया गया और ये कहा गया कि नवाज शरीफ इंडिया का जो यार है वो गद्दार है। अब देखें, जब हमसाये से लड़ाई होती है ना, तो फिर दोनों घर तरक्की नहीं कर सकते, ये तो बात पक्की है। लेकिन सर, इंडिया तरक्की कर रहा है, आप ऐसे ना कहें। देखें मैडम, हाँ वो इसलिए कर रहा है कि वो अपने आप के साथ मुखलिस है। हम अपने आप के साथ मुखलिस ही नहीं है। उनकी आईटी इंडस्ट्री देख लें, दुनिया को इतना, उनकी एक कंपनी है इन्फोसिस, वो एक सॉफ्टवेयर हाउस है, वो इतना रेवेन्यू जनरेट करके देती, वो हमारे डेप्थ से ज़्यादा है। सर, इसीलिए तो हमारी आर्मी अब कह रही है कि हमें भारत के साथ अब बातचीत करने की ज़रूरत है, भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की ज़रूरत है, क्योंकि भारत वो मुल्क है जिससे पूरी दुनिया फ़ायदा उठा रही है सिवाय पाकिस्तान के। देखें, पहले तो जो हमारी आर्मी है ना उसको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि इस मुल्क को चलाना किसने, उन्होंने चलाना है या पॉलिटिशियन ने चलाना है। पहले ये डिसाइड करें, बाद में बार बार किसी से बात करें। पहले आर्मी को ये चाहिए कि वो डिसाइड करे कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना है या वीगो डाले हुए हैं। मेरे ख्याल से हमारे जो रूल ऑफ लॉ इतना नहीं है, लेकिन हमारे एक रूल बड़ा अच्छा है कि जो आर्मी के मतलब इंस्टांस के खिलाफ बात करें, आर्मी तो हमारी है। अब ये तो नहीं है कि हम आर्मी के बगैर कोई मुल्क नहीं होता। अब आप क्या चाहते हैं एज अ पाकिस्तानी, इंडिया के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आनी चाहिए या नहीं? बिल्कुल आनी चाहिए। ये तो मेरे ख्याल से हम छोटे थे तो वो ज़्यादा होता था, जब आहिस्ता आहिस्ता बड़े हुए, हिस्ट्री को पढ़ा, कारगिल का वाक़या पढ़ा, तो वो भारत ने तो नहीं शुरू किया था कारगिल, वो जंग किसने छेड़ी थी? वो तो फातेह कश्मीर बनने के कौन निकला था? वो तो मुशर्रफ निकला था। भारत ने तो नहीं कहा था कि हम लड़ने आ रहे हैं, वापस जो थोड़ा कश्मीर है वो भी वापस लेना है।
آپ کو پتہ ہے شہباز شریف نے بھی انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی، لیکن مسئلہ کشمیر پر آ کے معاملات رک گئے، وہ پیچھے ہٹ گئے. مطلب ہم کشمیر کی وجہ سے انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر نہیں کر سکتے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کشمیر کے مدعے کو چھوڑ دیا جائے، لیکن فور دا ٹائم بھی اس وقت پاکستان کے حالات بہتر کرنا بہت ضروری ہے، کشمیر کے مدعے کو ایک سائڈ پر رکھ کے. دیکھیں جو کشمیر کا مدعا ہے نا، اب آپ یہ تو چھوڑ دیں کہ وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو سکتا تھا. وہ تو دیکھو یہ مدعا دونوں کے درمیان تھا، لیکن ایک بندہ ترقی کر گیا اور ایک بندہ وہ مدعے لے کے بیٹھا رہا. اب یہ مدعے اوپر رکھنے میں کس کو فائدہ تھا؟ وہ مدعے اوپر رکھنے میں ان کو فائدہ تھا نا جو ڈومیننٹ رہنا چاہتے تھے. اب یہاں پہ مدعے ہونے چاہیے تھے بے روزگاری، یہاں پہ مدعے ہونے چاہیے تھے کہ جی ہم نے اپنے آگے فیوچر ہے جو پاکستان کا، اس کو مطلب ہم نے کیا جی، جیسے بنگلہ دیش ہے اس نے ویژن 2027 ویژن 2047 ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم نے ملک میں یہ فلانی ڈیولپمنٹ کرنی ہے 47 تک. پاکستان نے کون سا ویژن ڈیسائیڈ کیا کہ کشمیر کا مسئلہ سولو کرنا ہے؟ وہ تو نہیں ہونا سولو. آپ وہ تو ہوا نہیں، پاکستان کا بھی بڑا غرق ہو گیا. اب مسئلہ پاکستان بن گیا، اکانومی جو ہمارے آپ کے سامنے حالات ہیں، تو یہ کون لے کے آیا؟ عمران خان چلیں مان لیں اس کو فوج لے کے آئی، اب لے کے آئی ہے تو اسے 5 سال پورے کرنے دو. مجھے یہ بتائیں کہ اگر انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں یا ہو جاتے تو پاکستان کا کتنا فائدہ ہوتا؟ دیکھیں جی پاکستان کا اس طرح فائدہ ہوتا ہے، ایک تو دونوں ملک کے میرے خیال سے ہم میں ڈفرینس ہی کوئی نہیں ہے. وہ جو یورپ ہے وہ آپس میں لڑ کے آج انہوں نے صلح کر لی ہے، آج وہ کٹھے ہیں. اور وہ دیکھیں کہ ایشین کانٹیننٹ کیوں نہیں آگے جا رہا، اس کا سب سے بڑا مسئلہ تو پاکستان انڈیا کا مسئلہ ہے. اب پاکستان ان سے صلح کر لے، بڑے فائدے ہو سکتے ہیں. ہم سائے کے ساتھ تجارت شروع کرو، تجارت تو مین چیز ہے کسی بھی ملک کی ترقی میں. لیکن اب دیکھیں جو ہمارے جن کا ہولڈ ہے ملک میں، یہ تو ان کو ڈیسائیڈ کرنا ہے نا. یہ تو دیکھیں اب ہمارے اتنے دانشور ہیں، کئی اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ان کو اٹھا لیتے ہیں، پھر ان کو بتاتے ہیں جی فلانی باتیں کرنی ہیں آپ نے، وہ ویسی ہی باتیں کرتے ہیں. یہ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے وہ ایک نظریہ بننے نہیں دیا گیا. صحیح. سر آپ کا نام؟ حسن. سر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اپنی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے اپنی تاریخ کے بدترین معاشی بحران سے گزر رہا ہے، اور پاکستان میں جو حالیہ دہشت گردی کے واقعات بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں، پاکستان کی مشکلات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. تو اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان آرمی کے ایک افسر ہیں، سابق افسر اطہر عباس، ان کا کہنا ہے کہ اس وقت انڈیا سے بات چیت پاکستان کی ضرورت بن چکی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں آئی پرسنلی بلیو کہ جب بھی آپ کسی ایک سوسائٹی یا انوائرمنٹ میں رہ رہے ہوتے ہیں، آپ کو ہر وقت اپنے نیبرز کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کو ایک تعلق تو آف کورس ہمیں کرنا چاہیے اور بنانا بھی چاہیے، لیکن اب وہ تعلق جو ڈیپینڈ ہوتا ہے وہ اس چیز پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ جو سیکنڈ پارٹی ہے وہ آپ کو کس طرح ٹریٹ کر رہی ہے، ادھر اکنامکلی بینیفیشلی. اور آف کورس آئی تھنک ٹریڈ کرنے کے لیے حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن آئی گیس اس حد تک ٹھیک ہے کہ آپ دونوں کو اپنی ڈومین سیٹ کرنی چاہیے کہ کس لحاظ سے آپ کتنا تعلق رکھ سکتے ہیں اور کتنا نہیں. آف کورس دونوں ملکوں کی اپنی ایک ہے اسٹریٹجیز ہیں، دونوں ملک کی ایک ہسٹری بھی ہے، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں ٹریڈنگ کرنی چاہیے، لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف یور رسپیکٹ، ایٹ دا کاسٹ آف یور سیکورٹی اور ایٹ دا کاسٹ آف سم تھنگ ایلس. آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت ہمیں بھارت کی ضرورت ہے؟ ایٹ سیٹ ضرورت تو آپ کو نہیں ہے، بٹ یو کانٹ لیو، آپ ایک آئسولیشن میں نہیں رہ سکتے. آپ کو ایک انوائرمنٹ میں رہنے کے لیے اگر آپ کو بھارت کی ضرورت نہیں ہے، اور فرض کریں دوسری کنٹریز نے کہہ دیا کہ اف یو آر ناٹ ٹریڈنگ ود ادر کنٹریز، فار ایگزامپل بھارت ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور ہمارا ٹریڈنگ ہوتی ہے اس کے ساتھ، تو آئی ڈونٹ فیل بیڈ ان ٹریڈنگ. ضرورت کسی ملک کو کسی کی نہیں ہوتی. آپ کے ملک کو دوسرے ملک میں ٹریڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے اپنے لوگوں کے لیے. دیٹس اٹ. سر آپ کو پتہ ہے اس وقت انڈیا کی تمام کنٹری کے ساتھ ٹریڈ چل رہی ہے سوائے پاکستان کے. ہمارے بارڈرز آتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی ہماری ٹریڈ نہیں ہو رہی. ٹریڈ بند ہونے کی وجہ سے یہاں پہ لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، خاص کر سبزی اور کپڑا جو چیزیں وہاں سے آتی تھی وہ آنا بند ہو گیا، جن کے ریٹ جو ہے وہ کافی بڑھ گئے ہیں. پاکستان میں آپ دیکھیں مہنگائی کتنی بڑھ گئی ہے. اگر انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات میں بہتری آتی ہے، ٹریڈ کھلتی ہے، تو پاکستان کے عوام کو ریلیف مل سکتا ہے. دیکھیے میں بہتری اگر ہم جو بچپن سے سن رہے ہیں، ہم تو انڈیا کے دشمن ممالک اور وہ ساری چیزیں جو ہم دیکھتے ہیں، لیٹ سپوز کہ آپ سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارا کشمیر کا بیسیکلی مسئلہ تو کشمیر کا ہی ہے کہ لیکن جب تک آپ خود اکنامکلی اسٹرانگ نہیں ہوں گے، آپ کو
कहते हैं आपको इकोनॉमिक मसल बनाना पड़ेगा, आपके पास खुद पैसे नहीं तो है। ये बताएं कि हमने इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग होना कैसे, किसी कंट्री के साथ हमारी बनती नहीं है, चाइना भी अपने मफाद के लिए है, इंडिया के साथ हमने वैसी बिगाड़ के रखी हुई है, मुझे बताएं किस कंट्री के साथ हमारी बनती है जिसके साथ हम अपनी ट्रेड करें और इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हो। कोई हल तो होगा, इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग कैसे होना है, ना अपने कंट्रीज़ के साथ ताल्लुकात बेहतर करने हैं, ना अपने ट्रेड करनी है, ना अपने एक्सपोर्ट करनी है, तो फिर मुझे बताएं कि हम इकोनॉमिकली बेहतर होंगे कैसे। अपने घर की सफ़ें दुरुस्त करें, अच्छा, आप अपने से लड़ाइयाँ छोड़ें और एक हल निकालें। अब जब तक आप अपने घर से फोकस नहीं हटाएंगे तो फिर आप इकोनॉमिक्स पे फोकस करेंगे ना। आपका सारा फोकस इस वक्त हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली जितनी भी पार्टीज़ हैं वो लेट्स सपोज फॉर एनी रीजंस कुछ गलत हो रहा है। इलेक्शंस की ज़रूरत है मुल्क में इस वक्त, जो करंटली इलेक्शंस की आई बिलीव कि इलेक्शंस की ज़रूरत है, लेकिन कुछ हमारे इन्हीं अदारों की अना भी है, कुछ सियासतदानों की अना है। आपको पता है कि मार्च में इंडिया G20 मीटिंग होस्ट करने जा रहा है और वो अपने तमाम फ्रेंडली नेबर्स को इनवाइट करेगा, लेकिन पाकिस्तान उसका हिस्सा नहीं होगा। अब आप ये देखें कि इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर ना होने की वजह से हमें कहाँ कहाँ सफ़र करना पड़ता है। हमें सफ़र कर रहे हैं तो फिर तो इस तरह हम ये भी कह सकते हैं कि अभी रिसेंटली पाकिस्तान के पास उसकी आई है पाकिस्तान होस्ट करेगा अपने एशिया कप 2023 को, लेकिन भारत नहीं आना चाह रहा और पाकिस्तान भी फिर वर्ल्ड कप में जाएगा। मुझे नहीं लगता कि एशिया कप पाकिस्तान में होगा, क्योंकि पाकिस्तान में जो हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं ना, तो इंडिया ने तो आने से साफ इनकार कर दिया है। तो हो सकता है कि दुबई में या श्रीलंका में जो है एशिया कप खेला जाए, पाकिस्तान में तो चांसेस बन ही नहीं रहे। आई गेस वी शुड स्टे मोर ऑप्टिमिस्टिक और हमें अपने इदारों पे ट्रस्ट करना चाहिए और लोगों पे ट्रस्ट करना चाहिए। ऑफ कोर्स जब आप कोई काम भी हो कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि अब हमारी जनरेशन जो है वो एक बहुत दहशतगर्दी के एक फेज से होके गुजरी है एंड नोबडी वांट्स टू ब्रिंग दैट टाइम बैक। तो अच्छा, मुझे ये बताएं एज अ पाकिस्तानी, एज अ पर्सनल, एक इंडिविजुअल, आपकी क्या राय है? आप इंडिया के साथ ताल्लुकात में बेहतरी चाहते हैं या नहीं? मिस, मैंने कहा है कि आपके हर मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ योर ओन रिस्पेक्ट। आपकी एक अपनी इज़्ज़त है, एक बराबरी की सतह पे ताल्लुक होता है, ताल्लुक हर मुल्क के साथ होता है। बट अगर आप ये चाहते हैं कि आप इंडिया के साथ बिल्कुल कट ऑफ कर देंगे, आप ये इसी तरह के आप दो हमसाए हैं आपस में, आप आपस में बोलेंगे नहीं, लेकिन एक की टंकी का पानी जब गिरेगा वो दूसरे की छत पे ही गिरता है, तो आपको यू कांट लिव इन आइसोलेशन। सर, आपका नाम? मेरा नाम बिलाल आसिफ। सर, पाक आर्मी के एक्स ऑफिसर अतर अब्बास का कहना है कि भारत के साथ बातचीत इस वक्त पाकिस्तान की ज़रूरत बन चुकी है। पाकिस्तान जिस तरह के क्राइसिस से गुजर रहा है, ऊपर से हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात ने पाकिस्तान को मज़ीद मुश्किलात में डाल दिया है, पाकिस्तान की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। क्या कहेंगे इस सारे मामले पर, आपको क्या लगता है? देखें कि उनके साथ जो हमने संबंध या उनका जो बातचीत होनी है, इंटरव्यू कुछ भी होना है, वो तो समझ लें हमारा फ़ायदा, उसमें फ़ायदा कोई नहीं है। ठीक है, वो हमारे साथ वैसे भी मिलने के कोई हक में नहीं है, वो गैर मुस्लिम लोग हैं। अच्छा, ठीक है, जो उधर हमारे मुसलमानों के साथ अच्छा नहीं कर सकते, वो हमारे साथ अच्छा क्या करेंगे? ठीक है सर, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान रह रहे हैं, इंडिया के उन तमाम कंट्री के साथ टर्म्स बहुत अच्छे हैं। तुर्की में जो इंसिडेंट हुआ, ज़ल्ज़ले की वजह से जितना जानी माली नुकसान हुआ, इंडियन आर्मी सबसे पहली पहुंची। मुझे ये समझ नहीं आती कि जब भी हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की बात आती है, हम मुसलमानों पर होने वाले जुल्म सितम और कश्मीर के मसले को लेकर क्यों बैठ जाते हैं। इस वक्त हम पाकिस्तान के हालात को देखना चाहिए, ना कि दूसरे ममालिक में और क्या हो रहा है उस पर हमें बातचीत करनी चाहिए। देखें कि सब कुछ तो एक साइड पे आ जाता है, लेकिन अब किसी को भी कहना नहीं चाहिए, क्योंकि वो अपने मुल्क से हम अपने, हमारे हुक्मरानों को खुद हमारा सोचना चाहिए। ठीक है, कि ये नहीं हम कहेंगे वो गलत कर रहे हैं, लेकिन कारोबार तुर्की हालात देखें तो इस टाइम बहुत गुर्बत हर चीज़ चल रही है, कारोबार है कोई नहीं है, काम नहीं है। उन्होंने कभी हुक्मरानों ने ये देखा कि वाम कैसे खा रही है कैसे नहीं खा रही। सर, इसलिए तो वो आप कह रहे हैं कि हमारी इस वक्त ज़रूरत बन चुकी है कि हम इंडिया के साथ ताल्लुकात में बेहतरी लाएं ताकि मुल्क के हालात बेहतर हो सकें। आपको पता है जिस मुल्क पर बुरा वक्त आया, इंडिया ने सबसे पहले आगे बढ़ चढ़ कर उसकी मदद की और उनको डूबते हुए हालात से बाहर निकाला। अब पाकिस्तान जिन क्राइसिस में, कोई मुल्क हमारी मदद करने को तैयार नहीं है। IMF हमें कर्जा नहीं दे रहा, उनकी शराइत आप देख लें, पेट्रोल कहाँ तक पहुँच गया है। ये तो सब कुछ है, लेकिन जो भी है इस हवाले से मैं आपको कहूँगा कि जहाँ पे पाकिस्तान बिक सकता है वहाँ पे सब कुछ बिक सकता है। अच्छा, ठीक है, लिहाजा कि ये चीज़ हमारे हुक्मरानों को खुद सोचनी चाहिए, किसी की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये खुद बेहतरी लाएं
کیونکہ پاکستانی آج سے 5 سال پیچھے چلے جائیں، نون لیگ نے بہت کچھ کیا، ہم لوگ کام کرتے تھے، ہر چیز تھی، گھر میں خوشحالی تھی، لیکن آج 5 سال کے بعد بھی ان کی حکومت آئی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، لوگ سڑکوں پہ ہیں، پتہ ہی نہیں ہے گھر میں کیسے رزق چل رہا ہے کیسے نہیں چل رہا. آپ نہیں چاہتے انڈیا کے ساتھ تعلقات میں بہتری آئے؟ نہیں، انڈیا کے ساتھ ہم ایک منٹ بھی تعلق نہیں بنانا چاہتے، کیونکہ یہ پاکستان کے حق میں ہی نہیں ہے. اچھا. ٹھیک ہے، باقی انہوں نے وہ بہتر سمجھتے ہیں، وہ خود بہتر کر سکتے ہیں، یہ ان کو زیادہ پتہ ہے. کس طرح بہتری آئے گی؟ انڈیا کے ساتھ آپ نے تعلقات بہتر کرنے نہیں ہیں، دوسرے ممالک ہمیں منہ لگاتے نہیں ہیں، IMF ہمیں قرضہ دے نہیں رہا، ہمارے ملک کے سیاستدان ہمیں کھا چکے ہیں، تو ملک کے حالات میں بہتری کیسے آئے گی یہ بتا دیں. دیکھیں کہ پہلے بھی اتنے قرضے لیے ہیں تو وہ کتنا پاکستان کے اوپر لگے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں، میں نے بھی ہوش سنبھالی، ہر چیز دیکھا ہے، لیکن میں نے کوئی خوشحالی نہیں دیکھی. اچھا. آج سے 10 سال پہلے جب اچھا چلتا تھا، 15 سال پہلے، اس طرح کی تبدیلی نہیں ہے. مطلب آپ نہیں چاہتے انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر ہو؟ نہیں، انڈیا کے ساتھ نہیں. انڈیا کے ساتھ جو لنک بنانا ہے، لیکن وہ پھر جو ہے نا، اب دیکھیں کہ ہم ان کی کنٹری میں جاتے ہیں لیکن وہ ہمیں ایک دن بھی رہنا برداشت نہیں کرتے. آپ گئے انڈیا؟ جی، میرے کزنس گئے ہیں، وہ 2 دن رکے ہیں. یہ ادھر رہ کے پاکستانی کو ایک رہنے کے لیے رہائش کیا، کھانا نہیں دیکھ سکتے. ٹھیک ہے، ان کے ساتھ لنک کیا بنائیں گے آپ بتائیں. سر میں نے تو بہت سارے ایسے لوگ جو انڈیا وزٹ کے لیے گئے ہیں ان کے انٹرویوز بھی کیا، ان میں سے کسی نے ایسی شکایت نہیں کی جو آپ کر رہے ہیں. بہتر ہو جائے تو ہو جائے، لیکن اب جو بھی ہے، جو ملکی حالات ہو گئے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ ہی کچھ کر سکتا ہے. ہمیں تو کسی کے اوپر امید نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم نے سب سے امید اتار دی ہے، لیکن اب جو بھی ہے، اب سارے ہیں، کوئی عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، کوئی نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے، لیکن ہم تو سب کو موقع دیتے ہیں، لیکن ان کو کبھی یہ نہیں پتا کہ ہم تو حکومت لیں گے لیکن عوام کا کیا ہوگا، یہ بھی تو سوچیں. میں تو صرف یہی کہوں گا، زیادہ بات نہیں کروں گا، کہ یہ صرف عوام کے لیے سوچیں، باقی سب کچھ چھوڑ دیں، کیونکہ عوام صحیح رہے گی، سب کچھ صحیح رہے گا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، آپ نے جانی پاکستانی عوام کی رائے. امید ہے آپ کو آج کا ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.